बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अहलल कुरान, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आपको ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में रखे और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। जैसा कि हम जानते हैं कि हम लसानी महारिज पढ़ रहे हैं और उसमें से हमने पढ़ लिया है अक्सा लिसान, जिससे हमने जाना दो मखरज होते हैं और उनसे दो हरूफ अदा होते हैं, क़ाफ और काफ। उसके बाद हमने हाफ़ा लिसान पढ़ा जिसमें एक मखरज है और जिससे एक हरफ अदा होता है, यानी ज़ौद। ठीक है, आज हम बाकी महारिज सीखते हैं वस्त लिसान और तरफ लिसान इंशाअल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं। वस्त लिसान। वस्त लिसान ज़ुबान के दरमियानी हिस्से को कहते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो मिडल ऑफ द टंग होता है उसे वस्त लिसान कहा जाता है और इससे तीन हरूफ अदा होते हैं। इन हरूफ को हरूफ शजरिया कहते हैं। वो तीन हरूफ कौन से हैं? जीम, शीन और याए। और याए में से भी याए मुतहरका और याए लीन, याए मद्दा नहीं। याद रखिएगा, हरूफ शजरिया में याए मुतहरका और याए लीन आते हैं। याए मद्दा जो है वो जोफ़े दहन के अदा होता है। ठीक है, अगर कोई आपसे सवाल पूछे कि हरूफ शजरिया या वस्त लिसान से कौन सी याद आ होती है और जोफ़े दहन से कौन सी याद आ होती है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जोफ़े दहन से याए मद्दा अदा होती है और वस्त लिसान से याए मुतहरका। याए मुतहरका से मुराद हरकत वाली या, जिसके ऊपर कोई हरकत हो। कौन सी हरकत? ज़बर, येर या पेश हो। और इसी तरह याए लीन। याए लीन कौन सी होती है? जो मद्दे लीन में आती हैं। मद्दे लीन दो होते हैं ना, वाव लीन और याए लीन, इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे। तो यानी कि जो याए लीन मद्दे लीन वाली है वो वस्त लिसान से अदा होती है। ठीक है, और याए लीन की पहचान ये है कि या साकिन से पहले ज़बर हो तो उसको याए लीन कहा जाता है और वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो उसको वाव लीन कहा जाता है। ये दोनों हरूफ मद्दे लीन में आते हैं। ठीक है, तो लेकिन जो हमारे वस्त लिसान से अदा होते हैं वो वाव लीन नहीं बल्कि सिर्फ याए लीन है। तो वस्त लिसान के अब कौन कौन से हरूफ हमने जाने? जीम, शीन, याए मुतहरका और याए लीन। आगे देखते हैं। हरूफ शजरिया को हरूफ शजरिया क्यों कहा जाता है? शजर तालू के उस हिस्से को कहते हैं जो दो जबड़ों के दरमियान उठा होता है। अब चूँकि ये हरूफ इस शजर से अदा होते हैं, यानी कि जो तालू हमारा उठा हुआ है, मुंह के ऊपर देखिए अंदर करके, जो तालू हमारा उठा हुआ है उसको शजर कहते हैं। तो यहाँ से ये हरूफ अदा होते हैं, इसीलिए इनको हरूफ शजरिया कहा जाता है। और ये भी याद रखिए कि ये तीनों हरूफ बारीक अदा होते हैं, यानी ये तीनों हरूफ मुरक्कक हरूफ हैं, हरूफ मुत्ताफिला में से हैं। हरूफ मुत्ताफिला कौन से हरूफ होते हैं? ऐसे हरूफ जो बारीक अदा होते हैं। ठीक है, तो ये तीनों हरूफ मुरक्कक हरूफ हैं, बारीक पढ़े जाते हैं। आगे देखते हैं तरफ लिसान क्या होता है। आपको याद होगा तरफ लिसान कौन सा हिस्सा होता है ज़ुबान का? ज़ुबान का गोल किनारा जो 12 दांतों से लगता है। उन 12 दांतों में क्या क्या होता है? 4 सनाया, 4 रुबाई और 4 नियाब। तरफ लिसान ज़ुबान के गोल किनारे को कहते हैं जो 12 दांतों यानी 4 सनाया, 4 रुबाई और 4 नियाब से लगता है। ठीक है, अब तरफ लिसान से 3 महारिज हैं और 3 ही हरूफ हैं। तरफ लिसान के 3 महारिज हैं जिनसे 3 हरूफ अदा होते हैं। और हरूफ को क्या कहते हैं? हरूफ तरफिया या हरूफ ग़ल्क़िया। वो 3 हरूफ कौन से हैं ये तरफ लिसान से अदा होते हैं? लाम, नून, रा। ये तीनों हरूफ तरफ लिसान से अदा होते हैं और इन हरूफ को हरूफ तरफिया भी कहा जाता है और हरूफ ग़ल्क़िया भी कहा जाता है। अब हम जानेंगे
کہ حروف ترفیہ کو ترفیہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ تینوں حروف لام نون را یہ طرفِ لسان سے ادا ہوتے ہیں، اس لیے ان کو حروف ترفیہ کہا جاتا ہے۔ اور ان کو حروف ذلقیہ کیوں کہا جاتا ہے؟ ذلق اصل میں پھسلنے کو کہتے ہیں۔ اب کیونکہ یہ حروف زبان کے کنارے اور ہونٹوں سے آسانی سے پھسل کر ادا ہوتے ہیں، بڑی آسانی اور بہت سہولت سے ادا ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان کو حروف ذلقیہ یا مزلقہ کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم ان حروف کو دیکھتے ہیں اور ان کے مخرج کو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے لام کا مخرج دیکھتے ہیں۔ زبان کی کروٹ کے آخر سے نوک تک کا حصہ حافہ لسان کہتے ہیں نا زبان کی کروٹ کو، تو زبان کی جو کروٹ ہے یعنی حافہ لسان، اس کے آگے سے 3 حصے ہوتے ہیں، اقصی حافہ، وسطی حافہ یا وسط حافہ اور ادنی حافہ۔ ٹھیک ہے، اب اس میں سے جو ادنی حافہ ہے، ادنی حافہ اس کا کہاں سے کہاں تک کا ایریا ہے؟ زبان کی کروٹ کے آخر سے نوک تک کا حصہ، ما طرف اللسان، یعنی ادنی حافہ اور اس کے ساتھ طرف لسان جب اوپر کی 2 داڑوں یعنی زواحق اور 6 دانتوں جن میں سے 2 نیاب، 2 رباعی اور 2 ثنایا ان کے مسوڑوں سے لگے تو لام ادا ہوتا ہے۔ لام کا مقصد سمجھ آ گیا آپ کو؟ یعنی طرف لسان اور اس کے ساتھ حافہ لسان کا صرف اتنا حصہ جس کو ادنی حافہ کہتے ہیں، یہ جب یہ دونوں حصے جو ہیں یعنی کہ ادنی حافہ اور طرف لسان، یہ دونوں اوپر کی 2 داڑوں جن کو زواحق کہا جاتا ہے اور 6 دانت جن میں سے 2 نیاب، 2 رباعی اور 2 ثنایا ہیں، ان کے مسوڑوں سے جب لگے تو پھر ان کے مسوڑوں سے جب لگے تو لام ادا ہوتا ہے۔ ال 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 لام کا مخرج سمجھ آ گیا آپ کو؟ اب آگے چلتے ہیں نون کا مخرج۔ اب جو لام والی جگہ سے ہی نون ادا ہوتا ہے، یعنی کہ نون کا مخرج بھی وہی ہے جو لام کا مخرج ہے، صرف فرق یہ ہے کہ نون کی ادائیگی میں داڑیں استعمال نہیں ہوتی، یعنی کہ جو 2 زواحق لام کی ادائیگی میں استعمال ہو رہی تھی نا، وہ نون کے مخرج میں نون کی ادائیگی میں استعمال نہیں ہوں گی۔ صرف طرف لسان اوپر کے 6 دانتوں، 2 نیاب، 2 رباعی اور 2 ثنایا کے مسوڑوں سے لگے تو نون ادا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، لام اور نون کے مخرج میں آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ لام کے مخرج میں 2 داڑیں اور 6 دانت، یعنی کہ 2 داڑیں جن کو زواحق کہا جاتا ہے اور 6 دانت جن میں سے 2 نیاب، 2 رباعی اور 2 ثنایا، ان کے مسوڑوں سے جب ادنی حافہ اور طرف لسان لگے تو لام ادا ہوتا ہے۔ جبکہ نون میں کیا فرق ہے کہ نون میں داڑیں استعمال نہیں ہوگی، یعنی زواحق استعمال نہیں ہوتا، صرف طرف لسان جب 2 ثنایا، 2 رباعی اور 2 نیاب کے مسوڑوں سے لگے تو پھر نون ادا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے،
لاسٹ میں دیکھتے ہیں را کا مخرج. را کا مخرج کیا ہے کہ زبان کے کنارے کی پشت جب اوپر والے 3 دانتوں جس میں 2 ثنایا اور 1 رباعی آتا ہے ان کے مسوڑوں سے لگے تو را ادا ہوتا ہے. را کا مخرج کیا ہے کہ زبان کے کنارے کی پشت، یعنی کہ آپ جب زبان کو اوپر لگاتے ہیں اس کو پچھلا حصہ جس کو پشت بولتے ہیں، یہ جب اوپر والے 3 دانتوں سے لگے، لگا کے دیکھیے وہ 3 دانت کون سے ہیں؟ 2 ثنایا اور 1 رباعی. جب ان کے مسوڑوں سے لگتا ہے طرف لسان، یعنی زبان کا کنارہ کس کو کہتے ہیں؟ طرف لسان کو کہتے ہیں. طرف لسان کی جو پشت ہے جب اوپر والے 3 دانتوں 2 ثنایا اور 1 رباعی کے مسوڑوں سے لگے تو را ادا ہوتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کے مخارج اچھے سے کلیئر ہو گئے ہوں گے. تو آج کے سبق سے ہم نے کیا سیکھا؟ حروف شجریہ جو کہ وسط لسان سے ادا ہوتے ہیں اور حروف طرفیہ جو طرف لسان سے ادا ہوتے ہیں. امید کرتی ہوں آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ. اگر کوئی سوال یا کوئی بات یا کوئی کنفیوژن ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.